खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली और फतहमंद नाम में आप सभी की सलामती चाहता हूँ। खुदावंद का शुक्र करते हैं कि आज फिर हम खुदा के कलाम में से ज़बूर नंबर 23 उसकी चौथी आयत के दूसरे हिस्से को सीखेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है, तेरे आसा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। ये बड़ी खूबसूरत बात है। जब चरवाहा पहाड़ों पर अपने गले को चराता है तो अपने साथ बहुत कम सामान वो लेकर जाता है। ख़ास तौर पर कदीम ज़माना के चरवाहे ऐसा किया करते थे, लेकिन मौजूदा दौर में भी जो चरवाहे हैं वो अपनी झोंपड़ी में, जहाँ पर वो ये सारी गर्मियाँ गुजारते हैं, अपने साथ बहुत कम सामान वो लेकर जाते हैं। लेकिन जब चरवाहा मैदान में अपने गल्ला के साथ होता है तो उसके कंधे पर एक थैला होता है और उसके अंदर दोपहर का खाना, पानी की एक बोतल और भेड़ों के लिए फर्स्ट एड का थोड़ा सा सामान होता है। और चरवाहे के हाथ में एक आसा और एक लाठी होती है। इस लाठी को देखकर भेड़ों को बड़ी तसल्ली होती है। चरवाहे के हाथ में एक लाठी और एक लंबा आसा, ये चरवाहे का आम सामान होता था। जब एक लड़का अपने बाप की भेड़ें चराना शुरू करता था तो वो अपने लिए एक लाठी या डंडा चुनने के लिए फ़ख्र महसूस करता था और वो जंगल में जाकर एक नोखेज़ पौधे को जड़ से उखाड़ता था और फिर वो उसे बड़ी एहतियात के साथ छीलता था और उसको गोल बनाकर अपने लिए एक डंडा वो तैयार कर लेता था। ये डंडा उस लड़के के हाथ के मुताबिक वो बनाता था ताकि उसको आसानी से पकड़ सके। जब डंडा तैयार हो जाता था तो फिर लड़का उसको दुरुस्त निशाने पर फेंकता था और कई कई घंटे इसकी वो मश्क करता रहता था ताकि डंडा जो है वो भेड़ों की हिफाजत के लिए चलाया जा सके। और इस तरह ये डंडा जिसको चलाने में वो माहिर हो जाता था, उसकी अपनी और भेड़ों की हिफाजत करने के लिए एक हथियार तैयार हो जाता था। ये डंडा चरवाहे के हाथ में बहुत ही नाजुक और ख़तरनाक हालात में एक इख्तियार का निशान था। वो ख़तरात में अपनी और अपने गले की हिफाजत के लिए इसी डंडे पर इन्हिसार करता था और इसी डंडे से वो अपनी शरीर भेड़ों को राहे रास्ती पर लाने का भी काम किया करता था। भेड़ें जानती थी कि चरवाहे के हाथ में डंडा उसकी कुव्वत, इख्तियार और दिफा का हथियार है और ये उनके लिए बड़ी तसल्ली की बात थी, क्योंकि इससे चरवाहा हर किस्म के हालात में उन पर मुअस्सर कंट्रोल रखता था। अगर आपको याद हो तो खुदा ने जब मूसा को मुल्क मिस्र में इसराइलियों की नजात के लिए, उनकी रिहाई के लिए भेजा तो उसके हाथ में भी एक लाठी थी जो उसके इख्तियार को जाहिर करती थी, जो इख्तियार उसे खुदा ने दिया था। मूसा के हाथ में ये लाठी ना सिर्फ फ़िरौन को कायल करने के लिए बल्कि इसराइलियों को तसल्ली देने के लिए भी थी। ये मूसा की लाठी ही थी जिसके ज़रिया से हमेशा मौजज़ात दिखाए गए। आदमियों के साथ बर्ताव के सिलसिला में लाठी खुदा के कलाम और उसकी ज़ाहिरा शुदा मंशा और सरगर्मियों को भी ज़ाहिर करता है। ये इलाही इख्तियार को ज़ाहिर करता है, इसमें वही ज़ोर और असर पाया जाता है। इसी तरह दाऊद के हाथ में लाठी देखकर भेड़ों को बड़ी तसल्ली मिलती थी। इसी तरह जब हम अपने ज़माना में खुदा के कलाम में कुदरत, सदाकत और इख्तियार को देखते हैं तो हमें इत्मीनान और तसल्ली मिलती है, क्योंकि दर हकीकत खुदा का कलाम ही उसकी लाठी है। इससे फ़ानी इंसान पर खुदा की मर्ज़ी और इरादे ज़ाहिर होते हैं।
ہمارے زمانہ میں جب کہ لوگوں کے سامنے گمراہ کن آوازیں اور بڑے عجیب فلسفے پیش کیے جاتے ہیں، تو ایک خدا کے فرزند کو خدا کے کلام کی طرف رجوع کرنے اور یہ جاننے سے کہ یہ اس کے چرواہے کا بااختیار ہاتھ ہے، بڑی تسلی ملتی ہے۔ اس کے وسیلہ سے ہم اس افراتفری کے زمانہ میں الجھن سے بچ جاتے ہیں اور ہمیں اسی طرح کی تسلی اس میں ملتی ہے جس طرح زبور نویس کہتا ہے، تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے۔ لاٹھی کا چرواہے کے ہاتھ میں ایک اور بھی استعمال ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ اس لاٹھی سے غلے میں نظم و ضبط قائم کرتا ہے، اور غالباً اس لاٹھی کا اس نظم و ضبط کو قائم کرنے کے لیے بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر کوئی بھیڑ بھٹک جاتی ہے یا کوئی زہریلی جڑی بوٹی کھانے لگتی ہے یا کوئی درندہ اس پر حملہ کرتا ہے یا اسے کوئی اور خطرہ درپیش ہوتا ہے، تو یہ ڈنڈا سنسناتی آواز کے ساتھ جاتا ہے اور اس بھیڑ کو اس خطرے سے، اس مشکل سے بچا کر وہ واپس گلے میں لے کر آتا ہے۔ اکثر کلام مقدس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ وہ کتاب ہے جو تمہیں گناہ سے باز رکھے گی۔ اکثر جب ہم اپنی راہ سے بھٹک جاتے ہیں تو یہ خدا کا کلام ہی ہے جو ہمیں تنبیہ کرتا ہے اور ہمیں ہمارے راستوں سے ہمیں دوبارہ موڑ کر واپس غلہ میں، کلیسیا میں شامل کرتا ہے۔ یہ خدا کا زندہ کلام ہے جو ہمارے کردار کی اصلاح کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور یوں خداوند یسوع مسیح ہمیں اپنے کنٹرول میں رکھتا ہے، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ ہم راستی کی راہوں پر چلیں۔ چرواہے کے ہاتھ میں لاٹھی کا ایک دلچسپ استعمال یہ بھی تھا کہ وہ اس سے اپنی بھیڑوں کو دیکھتا، بھالتا اور گنتا تھا۔ عہد عتیق کی اصطلاح میں اسے چھڑی کے نیچے سے گزارنا بھی کہا گیا ہے۔ حزقییل 20 باب اس کی 37ویں آیت میں خدا نے کہا کہ میں تمہیں چھڑی کے نیچے سے گزاروں گا اور عہد کے بند میں لاؤں گا۔ اس کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ مالک کے کنٹرول میں آنا، بلکہ یہ بھی کہ وہ انہیں بڑے احتیاط سے دیکھے گا، بھالے گا۔ چھڑی کے نیچے سے گزرنے والی بھیڑ وہ ہوتی ہے جو گنی جا چکی ہے۔ چھڑی کے نیچے سے گزرنے والی وہ بھیڑ ہوتی تھی جسے گنا جا چکا ہوتا تھا اور جسے دیکھا بھالا جا چکا ہوتا تھا کہ اس کے اندر کوئی نقص تو نہیں ہے۔ چونکہ بھیڑوں کی اون لمبی ہوتی ہے، اس لیے ان میں بیماریوں، زخموں اور کسی قسم کے نقص کو معلوم کرنا آسان نہیں ہوتا۔ اچھا چرواہا وقتاً فوقتاً اپنی بھیڑ کا اچھی طرح سے معائنہ کرتا ہے۔ یہ منظر بڑا دلچسپ ہوتا ہے جب بھیڑیں باری باری دروازے کے پاس آتی ہیں اور چرواہا اپنے ڈنڈے سے ان کو روکتا ہے اور ان کی اون اپنی لاٹھی سے ہٹا کر یہ دیکھتا ہے کہ ان کو کوئی تکلیف یا کوئی زخم یا کوئی بیماری تو نہیں ہے۔ اس طریقے سے چرواہے کو ہر ایک بات کا علم ہو جاتا ہے۔ یہ بھیڑ کے لیے ایک بڑی تسلی کی بات ہوتی ہے، کیونکہ اس طرح کرنے سے، اس طریقے سے بھیڑ کی ہر ایک پوشیدہ تکلیف چرواہے کے علم میں آ جاتی ہے۔ زبور نویس زبور نمبر 139 اس کی 23 اور 24ویں آیت میں کہتا ہے کہ اے خدا مجھے جانچ، میرے دل کو پہچان اور میرے خیالوں کو جان لے، اور دیکھ کہ مجھ میں کوئی بری روش تو نہیں، اور مجھ کو ابدی راہ پر لے چل۔ اگر ہم اجازت دیں تو خدا کا کلام ہمیں بھی جانچے گا۔ وہ کسی بات کو بھی نظر انداز نہیں کرے گا۔ وہ نہایت گہرائی سے ہماری ظاہری صورت کے نیچے تک دیکھے گا اور ان باتوں کو جنہیں درست کرنے کی ضرورت ہے وہ دکھائے گا۔ ہمیں اس بات سے بچنے کی ہرگز کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ جب ہماری روحوں کا چرواہا ہمیں جانچتا ہے تو اس سے ہمیشہ ہمارے لیے بھلائی پیدا ہوتی ہے۔
خدا کے لوگوں کے لیے جو خدا کی نگہداشت پر بھروسہ کر سکتے ہیں، یہ کتنی تسلی کی بات ہے۔ خدا کے کلام میں اون خود غرضی، خود مرضی، مغروری اور خود یقینی کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ خدا کو ان باتوں کی تہہ میں جانا پڑتا ہے، اسے گہرا کام کرنا پڑتا ہے۔ ہم اکثر ظاہری طور پر بڑے صحت مند نظر آتے ہیں، جبکہ ہمیں باطن میں پوشیدہ بیماریوں کے علاج کی ضرورت ہوتی ہے۔ چرواہے کے ہاتھ میں یہ لاٹھی اپنی اور اپنی بھیڑوں کی حفاظت کے لیے ایک ہتھیار ہے، جسے وہ اپنے دفاع اور حملہ دونوں کے لیے استعمال کرتا ہے۔ ماہر چرواہا اس لاٹھی کو بھیڑوں کے دشمنوں مثلاً بھیڑیوں، کتوں، جنگلی درندوں اور دیگر حملہ کرنے والے جانوروں کو بھگانے کے لیے استعمال کرتا ہے، اور یہ ڈنڈا، یہ لاٹھی اکثر سانپوں کو مارنے کے لیے بھی استعمال کی جاتی تھی، اور جیسا کہ داؤد نے ساؤل کو بتایا، اسے حملہ آور ریچھوں اور شیروں کو مارنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ ایک بار ایسا ہوا کہ افریقہ کے اندر ایک چرواہے نے سوچا کہ کیوں نہ ہم ہاتھیوں کی تصویر بنائیں، اور جب وہ چرواہے وہاں پر پہنچے تو نیچے انہوں نے گھنے درختوں میں ہاتھیوں کو کھڑے ہوئے دیکھا، تو ایک نے سوچا کہ ہم اوپر سے پتھر کو لڑکاتے ہیں تاکہ ہاتھی یہاں سے بھاگیں، جب وہ بھاگیں گے تو ہم ان کی تصویر بنائیں گے۔ تو جو ہی چرواہے نے پتھر کو لڑکانے کے لیے پتھر کو وہاں سے ہٹایا تو فوراً ہی اس پتھر کے نیچے سے ایک بلیک کوبرا پھنکتا ہوا ظاہر ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ ان چرواہوں پر حملہ کرتا، ایک چرواہے نے اپنے ہاتھ میں جو ڈنڈا تھاما ہوا تھا، اس ڈنڈے سے فوراً اس پر وار کیا اور اس سانپ کو مار دیا۔ تو ڈنڈا جو ہے وہ سانپ کو مارنے یا دشمن کو مارنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کو جب وہ بیابان میں ابلیس سے آزمایا گیا تو خداوند یسوع مسیح نے کلام کی اسی لاٹھی کو استعمال کیا، اور چاہیے کہ جب میری اور آپ کی بھی آزمائش ہو یا ابلیس ہمیں سانپ کے روپ میں یا دھاڑنے والے پھاڑنے والے شیر ببر کے روپ میں ہمارے سامنے آئے، ہم خدا کے کلام سے اس کا مقابلہ کریں اور خدا کے کلام سے ہی اس کو شرمندہ کرنے اور ہرانے والے ہوں۔ اگر ہم خدا کے کلام پر بھروسہ کریں گے تو پھر ہر مشکل کا مقابلہ کر کے اس پر غالب آئیں گے۔ اب ہم آسے کی بات کو کریں گے اور آسا کی طرف متوجہ ہوں گے۔ اب ہم چرواہے کے آسا کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، جہاں پر چرواہے کے پاس دوسرا ساز و سامان ہوتا ہے، وہیں پر آسا، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ چرواہا ہے۔ یہ ایک ایسا ہتھیار ہے جو بھیڑوں کی دیکھ بھال اور اس کے انتظام میں استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ گائے، بیلوں، گھوڑوں اور کتوں کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا، اسے خاص بھیڑوں کے لیے بنایا جاتا ہے اور اسے صرف اور صرف بھیڑوں کے لیے ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ آسا چرواہے کی اپنی بھیڑوں کے لیے فکر مندی اور محبت کو ظاہر کرتا ہے، اور اس کے برعکس لاٹھی نظم و ضبط اور اختیار کو ظاہر کرتی ہے۔ چرواہے کا آسا عام طور پر پتلا اور لمبا ہوتا ہے، جس کا ایک سرا مڑا ہوا ہوتا ہے۔ چرواہا اسے بڑی احتیاط سے چنتا ہے اور اسے اپنی مرضی، اپنے مطلب کے مطابق اس کو تراشتا اور اس کو بناتا ہے۔ یہ آسا کسی نہ کسی طرح چرواہے کے لیے بھی تسلی کا باعث ہوتا ہے۔ جب سارا دن چرواہے تپتی دھوپ میں تھک جاتے ہیں اور جب سورج ڈھلتا ہے تو شام کو یہ چرواہے ان آسا کے ساتھ ٹیک لگا کر جو ہے وہ بڑی تسلی کے ساتھ، جب وہ تھک جاتے ہیں، اس کے ساتھ
टेक लगा कर वो खड़े रहते हैं, और ये आसा उनके लिए भी तसल्ली का बायस होता है। जिस तरह लाठी खुदा के कलाम के मुशाबे है, इसी तरह आसा रूहुल कुद्स को जाहिर करता है। मसीह अपने पाक रूह के वसीला से बड़ी नरमी से, मोहब्बत से, प्यार से, सब्र से हमारी इस्लाह करता है। भेड़ों के इंतज़ाम में 3 पहलू हैं जहाँ पर आसा बड़ा नुमायां किरदार अदा करता है। पहला, इससे भेड़ों को करीबी ताल्लुक़ कायम करने में मदद मिलती है। अगर भेड़ का कोई बच्चा जो अभी पैदा हुआ है और माँ से बिछड़ गया है, दूर हो गया है, तो चरवाहा हमेशा उसे अपने आसा से उठाकर बड़े नरमी के साथ, बड़ी एहतियात के साथ उसकी माँ के पास उसको रख देता है। चरवाहा उस बच्चे को अपने हाथों से नहीं उठाता, क्योंकि अगर वो ऐसा करेगा तो उसके हाथों की जो बू है वो उस बच्चे के जिस्म में रच जाएगी, और इस तरह भेड़ जो है वो उस बच्चे को कबूल नहीं करती। इसलिए चरवाहा अपने आसा को इस्तेमाल करता है और वो अपने आसा से उस मेमे को उठाकर बड़ी नरमी के साथ भेड़ के पास, उसकी माँ के पास उसको रख देता है। चरवाहा इसी आसा से बारी बारी अपनी भेड़ों को अपनी तरफ खींच लेता है ताकि उनका मुआयना कर सके। मसीही ज़िंदगी में भी रूहुल कुद्स ईमानदारों को एक दूसरे के करीब लाता है ताकि वो आपस में सरगर्म रफाकत रख सकें। वो हमें मसीह यीशु के करीब भी लाता है, क्योंकि मुकाशफा की किताब में हमें बताया गया है कि रूह और दुल्हन कहती है आ। आसा को भेड़ों की रहनुमाई के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। जब चरवाहे अपनी भेड़ों को दोबारा लेकर जा रहे होते हैं तो उनको फाटक से दाखिल करने के लिए आसा को इस्तेमाल किया जाता था। वो इस आसा से उनको मारता तो नहीं, लेकिन हल्का सा उनके पहलू में दबाता है ताकि वो उस रास्ते पर चल सकें जिन पर चरवाहा उनको चलाना चाहता है। बाज़ दफ़ा चरवाहा अपने आसा से अपनी चहीती भेड़ को अपनी तरफ खींच लेता है ताकि वो दोनों एक साथ चल सकें। खुदा के साथ साथ चलने के लिए खुदावंद यीशु मसीह ने हमें बताया कि वो दूसरा मददगार यानी रूहुल कुद्स को भेजेगा, जो हमारी रहनुमाई करेगा और हमें बताएगा कि हमें खुदावंद के साथ किस तरह से चलना है। चूँकि भेड़ें सरकश होती हैं, इसलिए वो हमेशा बेहुदा मसाइल में फंस जाती हैं। भेड़ें अक्सर हरी हरी घास के लिए, उसके एक लुकमा को हासिल करने के लिए लालच में आकर सख्त ढलवानों पर चढ़ जाती हैं, जहां से वो कभी कभी फिसल कर समंदर में जा गिरती हैं। सिर्फ चरवाहे का लंबा आसा उन्हें खींचकर सख्त ज़मीन पर वापस ला सकता है। अक्सर औकात सरकश भेड़ें हरी हरी घास के एक लुकमा को हासिल करने के लिए जंगली गुलाब की झाड़ियों या बेरियों में फंस जाती थी, और जल्द ही कांटे उनकी ऊन में इस तरह पेवस्त हो जाते थे कि वो वापस नहीं जा सकती थी, और इस तरह वो वहीं पर फंस कर रह जाती थी। सिर्फ चरवाहे के आसा से ही उन्हें आज़ाद कराया जा सकता था। यही हाल हमारा भी है। हमारे मसाइल और हमारी मुश्किलात अक्सर हमारी हमाकत का नतीजा होते हैं। हम अक्सर सरकशी करते हैं, अपनी मर्जी करते हैं, और अक्सर अपने पर एतमाद करते हैं और अपने आप को ऐसे हालात में फंसा लेते हैं जिनसे हम खुद नहीं निकल सकते। तब हमारा चरवाहा मोहब्बत और हलीमी के साथ हमारे पास आता है और हमें अपने रूह के वसीला से उस मुश्किल में से निकाल लेता है। खुदा हमारे बारे में कितना तहम्मुल करता है, कितना सब्र करता है, वो हमें मुआफ़ करता है। तेरे आसा से मुझे तसल्ली है, यानी तेरे रूह से मुझे तसल्ली है। आइए अपने सरों को खुदावंद की पाक हुज़ूरी में झुकाएं और ज़िंदा खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे इस सुने गए पैगाम और कलाम के लिए। थैंक यू जीसस।